लेकिन इशारे जो हैं वो IS के पी यानी इस्लामिक स्टेट इन खुरासान प्रोविंस, जिसको दाइश भी कहते हैं, उसकी तरफ किया जा रहा है और TTP की तरफ हो सकता है। पाकिस्तान करते हैं। अभी उन्होंने ये बयान दिया था पाकिस्तान के LOC को हम क्रॉस करेंगे लाइन ऑफ कंट्रोल को, तो टेररिस्ट जो है यहाँ पे उनके जिनको सपोर्ट करते हैं उनके जरिए ये काम यहाँ पे करवाया जा रहा है। जो इनकी मंत्रा है और इनकी जो आइडियोलॉजी है वो ये है कि इस्लामी निज़ाम कायम करना चाहते हैं, उस वक्त तलातुम पैदा किया जाए और ये एक ऐसी कैफियत हो अफरा तफरी की कि जिसमें गैर मुल्की मुदाखलत जो है उसका जवाब बन। डायरेक्टली किसी ग्रुप को ये कहा कि ये कोई जिहाद नहीं है, ये जो काम है ये कोई जिहाद नहीं है। तो इस अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत ही एक अफसोसनाक हादसा हुआ है बाजौड़ में, जो तहसील खार में, जहाँ पे बम धमाके में 35 अफराद शहीद हो गए और 200 से ज़ायद जख्मी हैं। और ये JUIF का कन्वेंशन था इस तहसील खार में, जो बाजौड़ डिस्ट्रिक्ट की एक तहसील है, और ये ओपन एरिया में था। और जहाँ पे एकदम ये धमाका हुआ, जिसको शायद मुमकिन है ये सुसाइड अटैक है या वहाँ पे कोई माइन एक्सप्लोड की है, इसके पे अभी तहकीकात जारी हैं। लेकिन इससे बहुत बड़ा एक लॉस हुआ है जानों का। अभी तो 35 अफराद की इतला आई है, लेकिन बहुत क्रिटिकल कंडीशन में भी हैं अफराद। 200 लोग जख्मी हुए हैं। तो एक बड़ा हादसा है, बहुत बड़ा एक टेररिस्ट अटैक है पाकिस्तान में। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं जनाब तारिक लोधी साहब, फॉर्मर डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस ब्यूरो। आज जो हादसा हुआ है ये आप देख रहे हैं कि कोई एकदम तो नहीं हो रहा, जाहिर है कि स्ट्रीक है। अभी जमरूद में हुआ सुसाइड अटैक, उस पर हम बात कर रहे थे। उससे पहले भी एक सुसाइड, यानी अब जो ये खुदकुश हमले या बॉम्ब ब्लास्ट हैं, ये दोबारा इसका ये शुरू हुए हैं। वरना पिछले 1.5-2 साल में अगरचे दहशत गर्दी बड़ी थी, लेकिन उनका तरीक़ाकार जो है मुख्तलिफ था। लेकिन अब दोबारा जो खुदकुश हमला आवर आने शुरू हुए हैं, या तो ये डेस्परेशन है और या एक उनकी स्ट्रेटजी में वो चेंज लेके आए हैं। लेकिन अब देखने की बात तो ये है कि JUI एक रिलीजियो पोलिटिकल या पोलिटिको रिलीजियस पार्टी है, और ख्याल तो ये था कि 10 दिन खतरा था लोधी साहब के मुहर्रम है आशूरा पे, तो दूसरी पार्टी ही जो एक सेक्टेरियन हमले होते हैं वो होगा, लेकिन वो पीसफुली गुजर गया। उस पर काफ़ी 1-1.5 माह काफ़ी मेहनत की सिक्योरिटी फोर्सेस ने, पुलिस ने। अब ये ख्याल था कि वो वक्त गुजर गया था, लेकिन इसी मौके पे ये बड़ा सानिया हो गया है। तो आपके ख्याल में ये अभी तो किसी ने रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम नहीं की है, तो आपके ख्याल में ये कौन हो सकते हैं और क्यों इस मौके पे ये, और JUIF को क्यों निशाना बनाया गया है? वालेकुम अस्सलाम नवीद साहब, बहुत शुक्रिया। ये एक अंदोहनाक वाकया है जिसपे यकीनन हर पाकिस्तानी का दिल बोझल और गमगीन होगा। अल्लाह ताला शोहदा को मग़फ़िरत भी अता फरमाए और उनको दर्जात बुलंद फरमाए, और जो उनके लायकीन है उनको सब्र जमील अता फरमाए, जख्मियों को सेहत याब करे। आमीन। अभी इस ये हादसा जो है ये आपने जैसे बताया कि खार में हुआ है। बेसिकली खार जो है, अगर आप गूगल मैप पे देखें तो वो तकरीबन 25 किलोमीटर दूर है अफगान पाकिस्तान की सरहदी बॉर्डर लाइन से। जहाँ तक इसका ज्योग्राफिकल लोकेशन का ताल्लुक है, बाजोड़ हमेशा मरकज रहा है बहुत सारे हमलों का, जो कि दहशतगर्दी और बल्कि यूं समझिए कि जिसमें पूरे बड़े जथे जथे हमलावर हुए हैं हमारी चेक पोस्टों पर माजी में। तकरीबन 10 साल पहले की बात है, 10, 11, 12 साल पहले की बात है कि वहाँ पे बड़े मुनज़्ज़म हमले भी किए गए हैं दहशतगर्दों की जानिब से। तो मैं समझता हूँ कि वहाँ का बॉर्डर जो है वो नहायत नाजुक हालात से दो चार है। इसके इसके अलावा जो दूसरी चीज आपने फरमाई वो उसकी सुसाइड के शुबा होने के सुसाइड बॉम्बिंग है। मैं आपकी उस बात से मुकम्मल इत्तेफाक करता हूँ। इसके अगर हम देखें कि ये वाकया बिल्कुल एक जलसागाह में हुआ, जो कि अखबारी खबरों के मुताबिक टेंटेड एरिया था,
اور اس ٹینٹڈ ایریا میں جو تھا وہاں پہ داخلہ جو ہے وہ چاروں اطراف سے کوئی چونکہ ممکن چار تھا. دیواری یا اس طرح کی چیز نہیں تھی، جی تو رکاوٹ نہیں تھی. اور اس جو بھی حملہ آور تھا اس کے لیے اس کے کور میں، اس کے سینٹر میں، وسط میں پہنچنے کی، جہاں پہ سے تمام ایکٹیویٹی تھی، اس کے نزدیک ترین پہنچنے میں اس کو کم دقت ہوئی ہے. ان کے نمائندوں کی موجودگی میں یہ واقعہ ہوا ہے اور کسی نے انفلٹریٹ کیا ہے، داخل ہوا ہے، تو وہ شخص یقیناً کوئی ایسا شخص تھا جس کے اوپر فوری طور پہ شک نہیں جا رہا تھا، اور اس کے چہرے وغیرہ سے وہ لوکل بندہ لگتا ہوگا. یا دوسری چیز جو ممکنات میں سے دوسری چیز جو آتی ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پہ غافل ہوں گے، مگر اگر غافل ہوں گے تو سوسائڈ بامبر کو پہلے نہیں پتا لگا ہوگا کہ اس دن اس وقت غافل ہوں گے. لہٰذا یہ پلانڈ ہر اس طرح کے واقعے کی طرح اس کو پراپر انٹیلیجنس بیک اپ ملا دیا گیا ہے دشمن ایجنسیوں کی جانب سے، اور یہ جی واقعہ وہاں بالکل. پہ. تو یہ ممکن ہے کہ طارق صاحب جیسے آپ کہہ رہے ہیں آپ کی بات سو کہ جو ان کو ٹاسک ملا، اول تو یہ میرا خیال ہے کہ ٹاسک ہوگا عاشورہ کے دوران اٹیک کرنے کا، تو یہ پلان بی ہوگا کہ اب وہاں پہ نہیں ہو سکا تو اگلا ہدف تو اچیو کیا جائے، امن امان تو نہیں رہنا چاہیے. تو اٹ کین بی اے آپ پلان بی بائی دا ہینڈلرز. جی، آپ اس چیز کو بالکل صحیح سمت اشارہ کر رہے ہیں. یہ جو واقعہ ہوا، اگر عاشورہ پہ خدا نخواستہ کوئی واقعہ ہوتا تو وہ بھی ایک سویلین ٹارگٹ کے اوپر ہوتا. دیکھیے جو واقعہ یہ ہوا ہے، یہ عاشورہ کے ساتھ جو آپ بات کر رہے ہیں، عاشورہ کے لیے یقیناً ان کے پلانز تھے، مگر ایک عمدہ سیکیورٹی نظام کے تحت اور اچھے پبلک عوامی کوآپریشن کی وجہ سے ان کے کوئی اگر ایسے عزائم تھے تو ناکام بنا دیے گئے. مگر عاشورہ کو نشانہ بنانا ہی بذات خود ان کی ایک ایسکلیشن ہے، ایک اضافہ ہے جو ان کی پہلی اسٹریٹجی تھی. جیسے آپ نے پہلے بتایا کہ وہ پہلے سیکیورٹی فورسز کے ہدف پہ حملے کر رہے تھے. اب سیکیورٹی فورسز کے ہدف پہ حملہ جب کیا جاتا ہے تو جو دشمن ہے وہ اس کو، یا کرنے والا جو ہے وہ اس کو پھر تشبیہ دیتا ہے کہ یہ انسرجنسی ہے نہ کہ دہشت گردی. اس دہشت گردی کے زمرے میں وہ اسے نکالنے کی کوشش کرتا ہے. مگر یہ والی جو ان کی اسٹریٹجی ہے، یہ اس سے بڑے عزائم کی جانب اشارہ کرتی ہے کہ انہوں نے سویلین اور نہتے عوام کے اوپر انہوں نے حملہ کیا. اور اس سے کرنے کے ان کے کئی مقاصد واضح ہیں کہ ایک تو انہوں نے ڈگری اس کی اضافہ کیا، دوسری انہوں نے جمعیت علماء اسلام جو کہ جس کا اپنا جو مینیفیسٹ ہے یا جن کا اپنا آئیڈیالوجی ہے، وہ گو کے سخت ہونے کے باوجود کہ جمعیت علماء اسلام جو ہے وہ اپنے عمومی طور پہ اور اپنے طور پہ ایک بڑی بیلنس جماعت تصور کی جاتی ہے جو کہ دہشت گردی کے راہ میں رکاوٹ ہے. ان کا پچھلے انہوں نے بہت ساری قربانیاں دی ہیں اور ان کو دہشت گردوں نے بڑا ہدف بنایا ہے پچھلے 10 سال میں. ابھی ریسنٹلی بھی ان کے اوپر حملے کیے گئے ہیں، اور اس سے یہ تاثر ظاہر ہوتا ہے کہ وہ اب یہ اگلے اسٹیپ میں وہ چاہتے ہیں کہ وہاں پہ اپنی برتری قائم کریں، دہشت گرد جو ہیں اپنی برتری قائم کریں، اور وہاں پہ جو ریزسٹنس کے پاکٹس ہیں ان کو عوامی جانب سے میں ریزسٹنس کے آپ پاکٹس کی کو میں نیوٹرلائز کریں. اچھا میں چار اور پوائنٹس کی طرف آپ کی میں توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ آپ اس پہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. نمبر 1 تو یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا رسپانسبلٹی کسی نے ابھی کلیم نہیں کی، لیکن اشارے جو ہیں وہ آئی ایس کے پی یعنی اسلامک اسٹیٹ ان خراسان پروونس، جس کو داعش بھی کہتے ہیں، اس کی طرف کیا جا رہا ہے اور ٹی ٹی پی کی طرف ہو سکتا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ دو باتیں یہ ہو گئیں. ابھی ایک رپورٹ بھی آئی ہے، امریکہ کی رپورٹ آئی تھی جس میں القاعدہ اور ٹی ٹی پی کی آپس میں گٹھ جوڑ ہوا ہے، اور ٹی ٹی پی اور القاعدہ دونوں لنکڈ رہے ہیں افغان طالبان کے ساتھ. القاعدہ تو ان کے مہمان رہے، افغان طالبان پچھلے دور میں ان کے میزبان تھے، اور جب وہاں سے وہ نکالے گئے امریکن آپریشن اور انویژن کے بعد، تو جب پاکستان کے ٹرائبل ایریاز میں آئے تو یہاں پہ ٹی ٹی پی جو ابھی بعد میں بنی، لیکن اس وقت ان کے جو لوگ تھے، یہی افراد تھے، یہ ان کے فٹ سولجرز تھے، ان کے مددگار تھے، اور آہستہ آہستہ انہوں نے اپنی بھی لوکل برانچ یہ بنا لی. تو ظاہر ہے کہ یہ تینوں ایک ٹرائنگل سے تو بن رہا ہے. تو ہم نے پہلے بھی چیف آف آرمی سٹاف نے بھی، ڈیفنس منسٹر نے بھی اس پہ افغانستان کو بھی وارن کیا. اور تیسری بات، دو باتیں یہ میں جاننا چاہوں گا، دونوں جو ہیں دہشت گرد گروہ افغانستان کا اس میں لنک، اور چوتھی بات یہ کہ انڈیا
राजनाथ सिंह जो और अजीत डोवल, ये जो दो माइंड हैं हर वक्त कॉन्स्पिरेसी में अगेंस्ट पाकिस्तान करते हैं, अभी उन्होंने ये बयान दिया था पाकिस्तान के एलओसी को हम क्रॉस करेंगे लाइन ऑफ कंट्रोल को, तो एन मुमकिन है, और इस पे मैं समझता हूँ कि वो हमें ओपन वॉर का दिखाने के बाद जो अपने टेररिस्ट जो हैं यहाँ पे उनके जिनको सपोर्ट करते हैं उनके जरिए ये काम यहाँ पे करवाया जा रहा है। जाहिर है क्योंकि वो टेररिज्म को ओपनली तो नहीं कह सकते हम ये कार्रवाई करेंगे, तो वो एलओसी का नाम दे देते हैं कि हम फौजें जाएंगी एलओसी में और लोग जाएंगे, इस तरह की गुफ्तगू करके कैमोफ्लेज करके डाइवर्ट करके अटेंशन, और यहाँ पे टेररिज्म को फरोग दिया जाए। तो ये चार मैं चाहता हूँ कि क्विकली इन इश्यूज के ऊपर आप बता दें। जहां तक रहा ताल्लुक अजीत डोवल साहब का और उनके डिफेंस मिनिस्टर साहब का, वो दोनों साहिबान जाहिर है दुश्मन मुल्क के वो हैं नुमाइंदे। हम उनसे कोई अच्छी खैर की उम्मीद नहीं रखती, ना रखनी चाहिए। तो उसमें उसमें जो जो भी उनकी कुवत में होगा वो यकीनन करेंगे। ये हम पे मुनहसर है कि हम उससे कैसे उसका मुकाबला निपटते करते हैं और कैसे अपने उससे निपटते हैं। तो उसमें जो ये तमाम चीज जो है, अगर इसका आप देखें कि किस तरफ रुख हो रहा है, तो एक तो पहला रुख इनका ये है कि पाकिस्तान में डिस्टेबिलिटी को ज्यादा करें, और इलेक्शंस का वक्त जो है जिस वक्त बहुत सारी चीजें लिक्विड फॉर्म में हो जाती हैं, तो वहां पे उस वक्त तलातुम पैदा किया जाए और ये एक ऐसी कैफियत हो अफरा तफरी की कि जिसमें गैर मुल्की मुदाखलत जो है उसका जवाब बन सके। हमें नहीं भूलना चाहिए कि हम एक न्यूक्लियर पावर हैं और एक इंतहाई जदीद दिफाई निज़ाम के भी हम रखवाले और रखने वाले हैं। तो हमें जो कि दुश्मन की नज़र में खटकता है और उसके रास्ते में रुकावट है, तो उसकी ख्वाहिश होगी कि बैनुल अक़वामी दबाव और उसके लिबादे में किसी ना किसी तरह हमको वो निहत्ता करे। तो इस वास्ते हमें बहुत मोहतात और इस बारे में कई शुबा नहीं होना चाहिए कि ये चीज करने के बाद इसको बहाना बना के मजीद एस्केलेशन जो है वो की जाए। अफगानिस्तान में जैसे मैंने पहले अर्ज किया था कि ये जितने भी दहशतगर्द हैं ये एक दूसरे में एक ग्रुप से देखिए, अफगानिस्तान की टोटल पॉपुलेशन वही है और उसके अंदर उसके जो कुछ अगर बाहर से लोग आए हुए हैं तो उनकी भी एक महदूद सर्टेन एक्स नंबर ऑफ नंबर्स होंगे। वो मुख्तलिफ जॉबलेस जब होते हैं तो वो दूसरी जगह शिफ्ट कर जाते हैं। जब एक चीज की तरफ से उनको पूरा वो उनका पहले वाला या उससे बेहतर मौका फराहम होता है तो उनका ऑक्यूपेशन है वो दूसरी जगह शिफ्ट हो जाते हैं। खास तौर पे उसमें जिसमें उनको नजरियाती तौर पे सेंस ऑफ गिल्ट भी ना हो कि नहीं हम ठीक हो गए। तो ये ISK या दाइश, आपके TTP, मैं इसमें शामिल करूंगा ETIM और IMU को भी शामिल करूंगा। ये सारे लोग जो हैं ये तमाम एक नजरियात के कॉमन हदफ है, इनका एक नजरियात के हामिल हैं। और एक एक ही किस्म की सॉइल से कर मात्रा रहे हैं। बज़ाहिर बज़ाहिर इनकी सॉइल जो लगती है वो अफगानिस्तान लगती है। जी। अफगानिस्तान में जो तालिबान मौजूदा हुकूमत है, जो तालिबान है, वो मैं नहीं समझ सकता कि वो अभी तक इतने मुनज़्ज़म और मजबूत हो चुके हैं कि वो मुकम्मल तौर पे अपनी सरहदों की हिफाजत या रोकवाल कर सकें। और मैं उसके बारे में ये भी मैं समझता हूँ कि वो इस चीज़ को बहुत एहतियात से निपटेंगे, क्योंकि अगर अगर वो बहुत ज़्यादा एक ऐसे तमाम तर तवज्जो इस तरफ मरकूज कर देंगे तो उनके अपने अंदरूनी मसाइलों में भी इजाफा हो जाएगा, क्योंकि ये लोग तो उनकी सरजमीन पे मौजूद हैं। तो उनकी बंदूकें अगर उनकी तरफ हो गई तो उनके लिए इससे बड़ा जो है प्रॉब्लम पैदा हो जाए। तो ये उस जियो स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट के अंदर जो फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर की जो स्ट्रेटजीज हैं उसके अंदर ऐसे तरीके से इसको तरतीब दिया गया है कि तालिबान भी मजबूर हों कि किसी एक हद तक दे विल हैव टू लुक द अदर वे, दूसरी जानिब मैं देखेंगे। इस पे तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि फौरी तौर पे हाफिज हमदुल्ला जो हैं उनके JUI के लीडर हैं, उन्होंने ये फौरी तौर पे ये कहा कि इस पर तहकीक होनी चाहिए, लेकिन उन्होंने साथ इनडायरेक्टली किसी ग्रुप को ये कहा कि ये कोई जिहाद नहीं है, ये जो काम है ये कोई जिहाद नहीं है। तो इससे तो तासुर मिलता है कि इन्हीं दो पार्टीज में से कोई हो सकता है, और उनके जी इसके उनसे बाद भी उनके डेफिनेटली उनके इल्म में कोई ना कोई चीज ऐसी होगी, क्योंकि अदर अव्वल तो ये भी देखना चाहिए सर कि कोई क्या थ्रेट अलर्ट इस पे जारी की गई इंटेलिजेंस रिपोर्ट की तरफ से कैसी है। अगर नहीं की गई तो मैं समझता हूँ कि फिर ये अगेन इट्स इंटेलिजेंस फेलियर, और उसके ऊपर हमें मुहतात होना चाहिए, और अब इनसे मेरे पूछना चाहिए कि उन्होंने जो बात की है जिहाद की तरफ तवज्जो दिलाई है किसी ग्रुप की तरफ, उससे क्या मतलब है उनका। देखिए ये चूंकि चूंकि उनका इन तीनों जमातों का जिनका नाम मैंने लिया, तीनों कालेदम जमातों का ग्रुपों का जो जो इनकी मंत्रा है और इनकी जो
آئیڈیالوجی ہے وہ یہ ہے کہ اسلامی نظام قائم کرنا چاہتے ہیں اور جہاد کے ذریعے کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، انہوں نے جہاد کا نام یوز کیا، اسلام کو یوز کیا، اس کے لیے اپنے لیے فیکٹر ان کرتے ہیں اور اس کو استعمال کرتے ہیں. گو کہ مسلمانوں کی بہت بڑی جو اکثریت ہے، بے پناہ اکثریت ہے، وہ اس چیز سے اس کو انڈورس نہیں کرتی. تاہم چونکہ یہ چیز ان کو تائید حاصل ہے مختلف اسلام دشمن عناصر کی، تو وہ اس چیز کو پروپیگیٹ کرنے میں ان کو مدد ملتی ہے اور اس نیریٹو کو بڑھاتے ہیں. تو اس کی طرف انہوں نے بالکل درست پوائنٹ آؤٹ کیا. اور وہ ویسے بھی جیسے میں نے عرض کیا کہ تشدد والی سیاست یا تشدد والی کارروائیوں کے حق میں کبھی نہیں رہی جمعیت علماء اسلام. وہ کہ مغرب نے اور لوگوں نے اس کو ان کے ساتھ باندھنے کی بڑی کوشش کی ہے، ہے. مگر اپنے عمل سے اور اپنے اس سے انہوں نے ثابت کیا کہ وہ ان کے ساتھ نہیں شامل. مگر اس سے ہٹ کے جو عرض ہے افغانستان کے حالات کے، اس کے حوالے سے وہاں سے یہ تمام تر کوشش وہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ چاہیں بھی روکنا تو ان کے بس میں نہیں ہے، کیونکہ جو پینیٹریشنز وہاں پہ ہو چکی ہیں، جو وہاں پہ جس طرح اسٹیبلش ہو چکے ہیں، تو ابھی یہ جنگ شروع ہو چکی ہے. اس جنگ کے ایک نئے تو اس میں داخل ہوئی ہے، مرحلے میں داخل ہوئی ہے، جہاں پہ اب سویلین ٹارگٹس کو بنانا شروع کر دیا ہے. اور میرا اپنا اندازہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میرا اندازہ غلط ثابت ہو، کہ اب وہ اپنے ان حملوں کو سویلین ٹارگٹس کی طرف کریں گے، اضافہ کریں گے اور تابڑتوڑ حملے کرنے کی کوشش کریں گے، تاکہ آپ کی اب سیکیورٹی فورسز پوری طرح اس میں الجھ جائیں. الیکشن کا نظام، اگر الیکشنز ہوتے ہیں تو ان کے اوپر سے ان کی جو سینکٹیٹی ہے وہ ختم ہو جائے، اور اگر نہیں ہوتے اس وجہ سے کہ یہ دہشت گردی ہے اس کی وجہ سے، تو وہ ایک دوسرا ایک کرائسس جنم لے لے گا اس صورتحال میں. اس تو کا مطلب ہے کہ وہ ان یہ تمام چیزوں کو ایک جگہ اکٹھا کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ باقی صوبوں میں بھی یہ خطرات بڑھ گئے ہیں. جی، مکمل پورے پاکستان میں دیکھیے، شمالی علاقہ جات میں ان کے اعلان سے تو وہ بڑھ گئے. بلوچستان میں آلریڈی پرابلم ہے وہاں پہ. جو اب یہ کے پی میں بھی اپنے ایشوز ہیں. تو رہ جاتا ہے سندھ میں بھی پیچھے واقعات ہوتے رہتے ہیں، ایکا دکا واقعات ہوتے رہے ہیں، جس کے اندر مختلف تنظیمیں جو ہیں، گمنام سی تنظیمیں سامنے آتی ہیں اور ان کی کاروائیاں ہوتی ہیں. پھر اسی دوران بہت ساری مسٹیریس یعنی کہ عجیب و غریب واقعات ہو رہے ہیں، جس میں سائبر اٹیکس سے لے کے سائبر انوالومنٹ لے کے یا ففتھ جنریشن وارفیئر کے ہم جن کو طریقہ کار سمجھ سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں مل کے وہ مجموعی طور پہ آپ کو کمزور کرنے اور آپ کو گرانے کے لیے کی جا رہی ہیں. کیونکہ جیسے آپ نے فرمایا کہ یہ ابھی یہاں پہ مزید پڑھنے کا طریقہ واردات مختلف کر لیا ہے، سافٹ ٹارگٹس کو بھی اڈاپٹ کر رہے ہیں، سویلین اٹیکس بھی کر رہے ہیں، اور یہ باقی صوبوں میں بھی یہ خطرات بڑھ گئے ہیں. اور یہ بات آپ کی ٹھیک ہے. جہاں میں نے یہ بات کی کہ یہ چونکہ پہلے اطلاع نہیں تھی، ایک انٹیلیجنس فیلئر سمجھ لیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ پالیسی فیلئر بھی ہے کہ ہم نے پچھلے 2 سال پہلے جو ہم نے فیصلے کیے اور لوگوں کو واپس لا کے یہاں پہ افغانستان سے واپس یہاں پہ بسا دیا، اس کے بعد سے ٹیررزم کی ایک نئی لہر یہاں پہ نے جنم لیا ہے، اور ان کے لیے بہت آسانی ہو گئی ہے، ان کو مین پاور مل گئی ہے، اور وہ انٹرنلی اسٹرانگ ہو کے یہاں پہ حملے کر رہے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں اتنا ہی انٹیلیجنس ورک کرنا پڑے گا اور اتنا ہی سیکیورٹی ایجنسیز کو زیادہ اس پہ شد و مت سے کام کرنا پڑے گا. ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اس کا ہدف جو ہے وہ بنیادی طور پہ چائنا کی طرف اس کا رخ ہے، سی پیک کی طرف اس کا رخ ہے. اور سی پیک کو آپ کو یہ بھی علم ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو پارٹی ہے وہ اس کو ایک سی پیک کی مخالف نہیں ہے. اور وہ اس کے اگر میں یہ کہوں کہ وہ اسے سی پیک کے لیول تک ہمدردی رکھتی ہے، سی پیک کی حد تک ان کی شدید انٹرسٹ اس میں موجود ہے، تو میں غلط نہیں ہوں گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہ تینوں جو یہ سارے گروپس ہیں، ان کی سب کی خواہش یہ ہے کہ اس علاقے سے وہ چین کو کمزور کرنے کے لیے، چین کو نقصان پہنچانے کے لیے پاکستان کو وہ مکمل طور پہ بالکل اس کو دہشت گردی کا ایک اماجگاہ بنا دیں. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ سر. بہت شکریہ. خدا حافظ.